जिनके चेहरे को आप दिल की निगाह से देखें कितने हसीन तरीन हैं। एक दुल्हा भी इतना खूबसूरत नहीं लगता है जितना ये खूबसूरत लगते हैं। खूबसूरत सर पे 500,000 रुपए के टोपी और जिस्म पे एक खूबसूरत और कीमती कपड़े का जुब्बा और बेहतरीन पहनान, 500 रुपए का अतर पॉकेट में लेकर चलते हैं। जब शाहाना अंदाज से चलते हैं लगता है कि एक आलिम गरीब नहीं बल्कि बादशाह वक्त सामने से गुजर रहा है। इनके इज्जत और इनके वक़ार को आखिर ये इन्हें इज्जत कैसे मिली? आकाए करीम ने हदीस पाक में इरशाद फरमाया है, नज़्ज़रल्लाहु अब्दन मन समिअ मिन्ना हदीसन फबल्लगहु कमा समिअ मिन्ना। आकाए करीम फरमाते हैं अल्लाह उनकी जिंदगी को हरी भरी रखे जो मुझसे हदीस सुनता है और दूसरों तक पहुंचाता है। यही वो उलमाए किराम है जो आप तक दीन की बातें, शरीयत मुतहहरा की बातें, इस्लाम की बातें, बुजुर्गान दीन की जिंदगी, उनके हालात आप तक पहुंचाते हैं। ये वो लोग हैं जो अल्लाह के नजदीक मकबूल है, जिनके पास इस्लाम रहता है। इस्लाम देखना हो इनके चेहरे को देखें, इस्लाम का लिबास देखना हो इनके कपड़ों को देखें, इंसान इस्लाम की सूरत देखनी हो इनकी सूरत देखें, मुस्तफा की सूरत देखनी हो इनकी सूरत देखें। दाढ़ी सजी हुई और सर पे अमामा और जिस्म पे कुर्ता, लगता है कोई बादशाह वक्त है। इनकी इज्जत इनका मकाम क्या है मैं चंद जुमलों में आपके सामने रख रहा हूं ताकि आपके दिल में उलमा का वक़ार दुनिया से जाने के बाद उसे मनाने पर मौक़ूफ़ न रहे। मुफ्ती आफाक आलम बहुत बड़े आलिम, बहुत बड़े मुफ्ती मुसन्निफ हैं, उस वजह से इंतकाल के बाद उनका सिर्फ उर्स न मनाए बल्कि बहती दुनिया में उन्हें इफ़ात है, उन्हें तोहफे दें। हज़रत अल्लामा अमीरुद्दीन साहब खतीब हैं, इनके इंतकाल के बाद एक मज़ार बना लिया, उर्स कर रहे हैं। नहीं इतना कमाल नहीं है शायद जिंदगी में इनसे मिले, इनके हाथ को चूमे, इनसे मिले, इनके पाँव को चूमे, इनका मकाम क्या है? आकाए करीम फरमाते हैं इन्नल्लाह व मलाइकतुहु व अहलुस समावाति वल अर्द हत्ता नमलत फी जुहूरिहा व हत्ता अलहूत फील बार ला यसल्लूना अला मुअल्लिमिन नासिल खैर। आकाए करीम फरमाते हैं बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते आसमान वाले जमीन वाले उलमाए किराम के लिए दुआए खैर किया करते हैं। आका दूसरी हदीस में इरशाद फरमाते हैं इन्नल मलाइकतु लतदउ अजनिहतहा लिल्ली तालिबिल इल्म कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाते हैं आका कि बेशक तालिब इल्म की रज़ा के लिए वो लोग जो लोग इल्म हासिल करने में कोशिश है, वो लोग जो इल्म की जुस्तजू में रहते हैं, आकाए करीम फरमाते हैं ऐसे इंसान के लिए, ऐसे तालिब इल्म के लिए फरिश्ते अपने पैरों को बिछा देते हैं। सुनिए मैं बता रहा हूँ, एक आदमी ठाकुरगंज का है, वो बड़ा अमीर आदमी है, 500 बीघा जमीन का मालिक है, मगर उसके पाँव के नीचे कभी भी फरिश्ता अपने पैरों को नहीं बिछाएगा। एक आदमी ठेकेदार है, वो चाहे 1000 करोड़ की बिल्डिंग बनाता हो मगर ये मकाम कि उनके पाँव के नीचे फरिश्ते अपने पैरों को बिछाए, वो भी उन्हें भी ये मकाम हासिल नहीं है। दुनिया का सबसे बड़ा अमीर आदमी जिसको बिल गेट्स कहा जाता है, बिल गेट्स के पाँव के नीचे फरिश्ते पर को बिछाए, उसे ये मकाम कभी हासिल नहीं हो सकता है। अगर ये मकाम हासिल है वो उलमाए किराम है, वो तलबा है, ये उलमाए किराम है। जब ये चलते हैं समंदर के अंदर मछलियां इनके लिए दुआ खैर करती है, जब ये चलते हैं दिल के अंदर टूटियां दुआ खैर करती है, जब ये चलते हैं इनके पाँव के नीचे फरिश्ते अपने पैरों को बिछाते हैं। चाहे एक आलिम गरीब क्यों न हो, उनके सर पे जो टोपी है वो टोपी फटी क्यों न हो, उनके पाँव में जो चप्पल है वो चप्पल फटी क्यों न हो, मगर इनका ये मकाम है साइकिल पे सवारी करें, फटी चप्पल पहन के चले, पुराना लिबास पहन के चले, मगर मकाम यह है इनके पाँव के नीचे फरिश्ते अपने पैरों को बिछाते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, कसलते आला हज़रत, फैज़ाने आला हज़रत, हुसैन हुसैन उलमा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हाय हाय वाह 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 वाह।
ان سے محبت کرتے ہیں. آئیے علماء کرام کا ایک عظیم قافلہ منبر رسول پر موجود ہے. علماء کرام کی ایک عظیم جماعت ہے, پڑھا لکھا طبقہ, پڑھے لکھے علماء کرام کی ایک بڑی جماعت ہے. آئیے میں قرآن کے حوالے سے ان کا مقام, ان کی عزت, ان کا مرتبہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ ہم مفتی آفاق عالم سے محبت کیوں کریں, علامہ امیر الدین سے محبت ہم کیوں کریں, ہم کاشف رضا سے محبت کیوں کریں. یہ حضرات سے, ان حضرات سے محبت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ حضرت کاشف رضا نماز پڑھتے ہیں, ایک عالم ہے. مفتی آفاق عالم صاحب ایک بڑے عالم ہے. علامہ امیر الدین صاحب ایک بڑے عالم ہے. اور چاہے ناصر کمالی ہو, سنیے میں قرآن مقدس کی ایک آیت پڑھتا ہوں, اپنے ذہن کو حاضر رکھیں اور سمجھیں ہم ان سے محبت کیوں کریں, حضور علیہ سے ملت سے محبت کیوں کریں. اللہ فرماتا ہے یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ. اللہ فرماتا ہے حشر کا میدان قائم ہوگا, نفسا نفسی کا عالم ہوگا, آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا, وامہ وابیہ آدمی اپنی ماں اپنے باپ سے بھاگے گا, وصاحبتہ وبنیہ حشر کے میدان میں آدمی اپنی بیوی سے بھاگے گا, اپنی اولاد سے بھاگے گا, کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا. اللہ دوسرے مقام پر ارشاد فرماتا ہے الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین, یعنی حشر کا میدان قائم ہوگا. علماء کرام کی جماعت موجود ہے. صدیق کا معنی ہوتا ہے دوست, ایک لفظ آتا ہے خلیل, خلیل کا معنی ہوتا ہے جگری دوست, گہرا دوست, اور خلیل کی جمع ہے الاخلاء. اللہ فرماتا ہے جس دن گہرا دوست بھی ایک دوست کا دشمن بن جائے گا, اللہ اللہ حشر کا میدان کیسا خطر ماحول ہوگا, وہاں کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا. لیکن اللہ نے استثناء کرتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے الا المتقین, جو متقی لوگ ہیں وہ دشمن نہیں ہوں گے. میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن تو بتا کون متقی لوگ ہیں؟ قرآن دوسرے مقام پہ فرماتا ہے انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء, یعنی اللہ سے ڈرنے والی جماعت علماء کرام کی جماعت ہے. جہاں کوئی کام نہیں آئے گا, باپ بھاگیں گے, ماں بھاگے گی, بیٹی بھاگے گی, بہن بھاگے گی, کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا. یہ علماء کرام نہیں بھاگیں گے. آئیے میں حشر کا نقشہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. دو لائن لگے گی, دو صف لگے گی, ایک صف جنتیوں کی صف ہوگی, ایک صف جہنمیوں کی صف ہوگی. قرآن میں اللہ فرماتا ہے وَانْتَعْسُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ, اے گنہگارو آج الگ ہو جاؤ. گنہگار الگ کر دیے جائیں گے, نیکوکار الگ کر دیے جائیں گے. اپنے ذہن کو حاضر رکھیں, میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ مفتی آفاق سے محبت ہو, کیوں کہہ رہا ہوں علامہ امیر الدین سے دنیا میں محبت ہو, انہیں دنیا میں تحفہ دیں, انہیں دنیا میں ان کے بارگاہ میں نذرانے پیش کریں. میں کیوں کہہ رہا ہوں آگے سمجھ میں آئے گا. سنیے دو صف لگے گی, ایک صف جنتیوں کی صف, ایک صف جہنمیوں کی صف. اللہ ارشاد فرمائے گا جنتیوں کو جنت میں جاؤ, جنتی جنت جائیں گے جہنمیوں کے آگے سے ہوتے ہوئے. اور جب کوئی جہنمی کسی جنتی کو دیکھے گا اور پہچان لے گا, دامن پکڑ کر کہے گا اما تعرفنی ان الذی سقیتک شربۃ فی الدنیا, مفتی آفاق ہمیں پہچان نہیں رہے ہیں, ہم نے آپ کو دنیا میں پانی پلایا تھا, اس کا بدلہ چاہیے. اما تعرفنی ان الذی سقیتک شربۃ فی الدنیا. مفتی حضرت علامہ امیر الدین صاحب آپ ہمیں پہچان نہیں رہے ہیں, ہم نے آپ کو دنیا میں پانی پلایا تھا. شربۃ ایک فضل ہے عربی میں جس کا معنی ہوتا ہے ایک گھونٹ پانی, صرف پانی کا صلہ یہ ہے, یعنی کہیں گے اما تعرفنی ان الذی سقیتک شربۃ فی الدنیا. حضرت عامر بسمل صاحب ہمیں پہچان نہیں رہے ہیں, ہم نے آپ کو دنیا میں پانی پلایا تھا. وہ جنتی رب سے فریاد کرے گا اے میرے مالک, اس نے دنیا میں مجھے پانی پلایا تھا, اس کا بدلہ مانگ رہا ہے. وہ جنتی رب سے فریاد کرے گا اے میرے مالک کیا کرو, اس نے دنیا میں تحفہ دیا تھا, اس کا بدلہ مانگ رہا ہے. اللہ فرمائے گا اس کے پانی پلانے کا صلہ یہ ہے, پانی پلانے کے عوض میں اسے اپنے ساتھ لو اور لے کر جنت چلے جاؤ. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلی حضرت عرس رئیس العلماء حضرت علامہ مفتی مجسم ثانی صاحب قبلہ. نعرے تکبیر, نعرے رسالت.
मैं क्यों कह रहा हूँ, अपनी जिंदगी में इनसे मोहब्बत करें, अपनी जिंदगी में इनका ताउन, इनकी मदद करें, ताकि हश्र के मैदान में जब कोई किसी का पुरसान हाल हो, जब बेटो भागे, जब बेटी काम लाए, जब बीवी काम लाए, जब कोई काम लाए तो ये वहां काम आए। इनसे मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। और सुनिए, इनकी संगत में जब ये घर में रहा करें, जाए जाके चंद लम्हे इन उलमाए किराम की बारगाह में जाकर बैठा करें, इनकी बातें सुना करें, इनकी गुफ्तगू सुना करें। उलमाए बुजुर्गान दीन फरमाते हैं, एक लम्हा सोहबते औलिया बेहतर अज़्ज़त ज़ाला ताक़िया, यानी एक लम्हा, एक घंटा, यानी चंद लम्हे उलमाए किराम की बारगाह में बैठ जाना, इनसे दीनी बातें सीखना, इनसे इल्म के ताल्लुक से मसाइल सीखना, नमाज के ताल्लुक से मसाइल सीखना, एक लम्हा सोहबते